وإذا قيل لهم آمنوا كما छोटी मत करते आमनन नासु बोलना भी है और अलग लगा करके नन्नासु नन्नासु कॉलू अलिफ मद्दा और वाव मद्दा अनुमीनु हमजा जो होता है जब साकिन पर आता है झटके से बनते हैं अनुमीनु कमा कमा आमसुफहा इसे कहते हैं मद्दे मुनफसिल सिंपली बड़ी मद यानी 4 अलिफ या उससे भी ज्यादा हिसाब से हम उसको लंबा कर सकते हैं। आगे वक़फ़ है तो आएगा ठीक है तो फहा बस खूब जो है ना ये पेश नहीं पढ़नी इस तरह हमला पढ़ना फहा वक़फ़ हो जाएगा आमनस्सुफहा अला इन्नहुम हुमुस्सुफहा वलाकिन ला यअलमून वलाकिन ला यअलमून। यहाँ पर क्या है नून साकिन सके क्या है यरबलून तो क्या होगा इदगाम लेकिन लाम है लाम बिला गुना होगा وإذا لقوا الذين وإذا الذين آمنوا قالوا آمنا قالوا آمنا وإذا خلوا خلوا لو क्या है लैन करो إلى شياطينهم إلى شياطينهم شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنما هم إنما نحن مستهزئون
मुस्तहज़िऊन मुस्तहज़िऊन दोबारा वइज़ा क़ील लहुम इसको क़ीला लहुम नहीं पढ़ना इस्लाम लम्बा नहीं करना दोनों ना बराबर अरे बराबर वइज़ा क़ील लहुम आमिनू कमा وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا और बात समझिए आयत के बिटवीन यहाँ पर कोई वक़्फ़ नहीं होता अगर सांस टूट जाए हम एक सांस में आयत नहीं पढ़ी है तो यहाँ पर सांस आपका खत्म होने को लगता है आखिरी तौर पर वक़्फ़ बनाए ठीक है और सांस लेकर उस हर्फ को रिपीट करना होगा दोबारा से पढ़ना होगा सिर्फ उस हर्फ से स्टार्ट करें इसमें पढ़ेंगे अब हमने यहाँ पर वक़्फ़ बना लिया था लेकिन वक़्फ़ नहीं हमने इस तरफ दोबारा से पढ़ना قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون وإذا قالوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن
السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون और यहाँ पर जो है इनको इन्नमा इसको लंबा करेंगे قالوا إنا معكم إنا معكم إنما نحن مستهزئون إنا معكم पढ़ना قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون قالوا إنا معكم إنا देखकर पढ़ना है अलिफ मद्दा खा रहे हैं إنا معكم जी पढ़ने वाला قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون صدق الله